अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वंस अगेन आपकी खिदमत में हाजिर हैं बंधन के खूबसूरत बंधन के साथ। और जैसा कि आपने देखा, हमने गेस्ट बुलाई हुई थी जो कि आपको सिखा रही थी किस तरह से आप घर में बैठ के छोटी छोटी चीज़ों से जो है वो हुनरमंद बन सकते हैं और सलीका शुआर बीवी में शामिल हो सकते हैं। हमारी यही कोशिश होती है इस प्लेटफॉर्म से कि हम अपनी बच्चियों को हर वो हुनर सिखाएं कि जिनसे कि वो एक अच्छी बीवी साबित हो, जिस घर में जाएं उनकी वाह वाह हो। और ये छोटी छोटी चीज़ें, यानी कि खाना पका के किस तरह से आपने जो है वो अच्छे से जो है वो डेकोरेट कर दिया, किस तरह से टेबल डेकोरेशन की, किस तरह से टेबल मैनर्स आपको आने चाहिए, किस तरह से आप छोटे से किसी को गिफ्ट दे, क्योंकि सारी बातें तकरीबात तो आए दिन होती रहती है। किसी की बर्थडे आ रही है, किसी की शादी आ रही है, कोई फादर्स डे, मदर्स डे या ज़ियारतों से कोई वापस आ रहा है, तो किस तरह से आप छोटे छोटे गिफ्ट जो लेके जाते हैं उसी को जो है वो रैप करके कितना हसीन बना सकते हैं कि आगे वाला, लेने वाला भी बहुत खुश हो जाए और आपका दिल भी जो है वो खुश हो कि आपने किस खूबसूरती के साथ जो है वो दिया है। तो नाज़रीन, नादिया का शुक्रिया अदा करते हैं और चलते हैं मज़ीद आईडीज़ की तरफ। अब अगली आईडी जो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, उसमें ये हमारे एक ईरानियन ब्रदर हैं, 45 ईयर्स ऑफ एज है और उन्होंने मास्टर्स किया हुआ है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, पहले इनकी जो है वो शादी हुई थी लेकिन नहीं बनी, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, शिया है, सैयद है, तो हम ज़रूर बताइएगा। मैच्योर कोई हमारी बहन है, कोई मैच्योर हमारी बेटी है और जिनकी माँ ये प्रोग्राम देख रही हैं तो और इंटरेस्टेड है कि आप थोड़ा सा आउटसाइड ऑफ द बॉक्स, यानी कि हम सोचते हैं कि सिर्फ पाकिस्तानी हो या जिस रीजन से हमें उसी से हो, तो थोड़ा सा अगर आप देखें कि शिया सैयद हैं और इस लिहाज से अगर आप देखना चाहते हैं तो आप जो है ज़रूर मुझे बताइए ताकि हम जो है वो आपको इसकी मज़ीद डिटेल बताएं। उसके बाद एक और आईडी है जिसमें कि फ़ीमेल आईडी है और इस फीमेल में जो लड़की है वो 28 ईयर्स ऑफ एज है, शिया सैयद हैं और लंदन में मुकीम है, 5'7" उनकी हाइट है और वो जो है वो NHS में काम करती हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमें ज़रूर बताइएगा, हम आपको मज़ीद जो है वो उनकी मालूमात आपको फ़राहम करेंगे। उसके बाद हमारी आगे की आईडी है, उसमें लेडी जो है वो 45-46 की हैं, मैच्योर लेडी हैं, बाय प्रोफेशन वो है डॉक्टर हैं और उनकी जो है वो ऐसा कोई पार्टनर, लाइफ पार्टनर देख रही है जो कि कंपैटिबिलिटी में उनके जैसा हो, एजुकेटेड हो और यहीं पे यूके में मुकीम हो। तो अगर ऐसे हमारे कोई भाई हैं जो कि मैच्योर हैं और तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। उसके बाद हमारे पास जो अगली आईडी है, अगली आईडी में लड़की जो है वो 29 ईयर्स ऑफ एज है, शिया सैयद है, 5'7" उसकी हाइट है, लंदन के आउटस्कर्ट में जो है वो मुकीम है और उन्होंने हौज़े से तालीम हासिल की है और काफ़ी दीनी अक़दार की हामिल हैं। तो आप अगर इंटरेस्टेड है इस बच्ची में तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। उसके बाद एक और हमारे पास मेल आईडी है, 27 ईयर्स ऑफ एज है इस बच्चे की, 5'8" इसकी हाइट है और मॉडरेटली रिलीजियस है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमें, इसने जो है वो बिज़नेस में जो है वो डिग्री की हुई है, बिज़नेस एंड फाइनेंस में। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमें बताइएगा। उसके बाद एक और आईडी है, ये भी मेल आईडी है, नॉन सैयद लड़का है, 31 इसकी जो है वो एज है, कास्ट जो होती है वो कह रहे हैं मुग़ल है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमें ज़रूर बताइएगा, तो हम इनकी मज़ीद डिटेल्स आपको फ़राहम कर सकते हैं। उसके बाद एक और लड़का है, शिया सैयद है, 27 ईयर्स ऑफ एज है, जैदी सैयद हैं और 5'7", 5'8" इस लड़के की हाइट है, बिज़नेस फाइनेंस में इन्होंने डिग्री की हुई है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अगेन तो मुझे बताइएगा। आपके लिए मैंने इजी किया है कि आपको सिर्फ़ और सिर्फ आप हम तक आएँ, फ़ोन करें, मुझे बताएं कि आप किस तरह की लड़की तलाश कर रहे हैं और आपके जो बच्चा है या बच्ची है जिसके लिए कि आप रिश्ता देख रहे हैं उसकी क्या डिटेल है, फिर बेस्ट मैच करके मैं आपको जो है वो रिश्ते बताती हूँ, लिस्ट देती हूँ।
तीन चार लोगों के कांटेक्ट नंबर देती हूँ और फिर आपसे जो है वो कहती हूँ कि आप खुद कांटेक्ट करें उनसे, और जब आप खुद कांटेक्ट करते हैं और बात बन जाती है तो बिस्मिल्लाह, और अगर नहीं बनती तो दोबारा आप मेरे पास आते हैं और फिर मज़ीद जो है वहाँ से वो आप सिलसिले को पकड़ते हैं और इसी तरह जो है वो आगे सिलसिला बढ़ाते हैं। लेकिन आईडीज़ बहुत सारी हैं, टाइम की लिमिटेशन की वजह से आपके साथ सारी आईडीज़ हम शेयर नहीं कर सकते, लेकिन जो चीज़ा हमने आज की है वो आप को थोड़ा सा आइडिया अंदाज़ा हो गया होगा कि किस तरह की आईडीज़ हमारे पास प्रोफेशनल्स लोग हैं। और यूके में ज़्यादातर हमारी आईडीज़ जो हैं वो हम शेयर करते हैं वो यूके और यूरोप में होती है, क्योंकि ज़ाहिर बात है यहाँ पे हम रहते हैं तो हमारे बच्चे यहीं से शादियां और अपने पार्टनर्स यहीं से तलाश करने की कोशिश करते हैं। पाकिस्तान से लाना मसाइल भी हैं, गो के मैं कहती हूँ कि भाई पाकिस्तान से बच्चे जो आते हैं या वहाँ होते हैं माशाल्लाह से वो उनको भी हमें थोड़ा कंसीडर करना चाहिए, लेकिन अपनी अपनी चॉइस होती है। तो जिस तरह से भी है आप मुझे कांटेक्ट करें मंडे टू थर्सडे शाम को 6 बजे से 9 बजे के दरमियान, और इंशाल्लाह ताला हम आपकी मदद के लिए हाजिर हैं। अब यहाँ पे हम चलते हैं अपने उस सेगमेंट की तरफ से जिसमें हम चाहते हैं कि हमारी जो थोड़ी सी इस्लाह हो जाए और इस्लाही पहलू से जो है वो गुफ्तगू हो। तो उसके लिए हमें इंडिया से यूपी से ज्वाइन कर रहे हैं क़िबला सैयद मुज़फ़्फ़र हसनैन ज़ैदी साहब, जो कि हमें बताएंगे कि हम अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को किस तरह कामयाब बना सकते हैं, वो कौन से सुनहरी उसूल हैं जिन पर चल कर हम अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को हसीन, खूबसूरत और कामयाब बना सकते हैं। और वो बच्चियाँ, वो बच्चे जिनकी अभी शादी नहीं हुई है, वो भी किस तरह से इन हमारी नसीहतों पे हमारे क़िबला जो फरमा रहे हैं और आइमा मासूमीन की तालीमात के पेश नज़र किस तरह हम अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत, हसीन और न सिर्फ इस दुनिया के लिए बल्कि अपने दीन के लिए भी कामयाब तरीन बना सकते हैं। तो चलते हैं क़िबला की तरफ और देखते हैं कि वो किस तरह से हमारी रहनुमाई फरमाते हैं। बिस्मिल्लाह क़िबला। अस्सलामु अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमाइन इला क़याम यौमिद्दीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अन्निकाहु मिन सुन्नती फ़मन रग़िबा अन सुन्नती फ़लैसा मिन्नी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम दोबारा हिदायत टीवी पर बंधन प्रोग्राम के तहत एक नए मौजू के साथ हाज़िर हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बंधन प्रोग्राम के ज़रिए एक अज़ीम खिदमत अंजाम दी जा रही है। खुदावंद आलम बंधन प्रोग्राम के अरकान को सेहत व तंदुरुस्ती व तौफ़ीक़ात के साथ तूल उम्र अता फ़रमाए और हिदायत टीवी के अरकान को भी सेहत व तंदुरुस्ती व तौफ़ीक़ात के साथ तूल उम्र अता फ़रमाए जो इस मजहबी प्रोग्राम को नशर फरमा रहे हैं। आज का हमारा मौजू है इज़्दिवाजी ज़िंदगी को कामयाब बनाने के सुनहरे उसूल। इस मौजू को शुरू करेंगे हम एक हदीस के ज़रिए। हुसैन इब्न बशार अल-वास्ती से रिवायत है, वो कहते हैं कतबतो इला अबी जाफ़र असअलुहु अनिन निकाह फ़कतबा इलैया मन ख़तबा इलैकुम फ़रदीतुम दीनहु व अमानतहु फ़ज़व्विजूहु अल्ला तफ़अलूहु तकुन फ़ितनतुन फ़िल अर्ज़ि व फ़सादुन कबीर। ये हदीस काफ़ी में जिल्द नंबर 5 में मौजूद है। बशार अल-वास्ती कहते हैं कि मैंने इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में एक ख़त लिखा और निकाह के सिलसिले में सवाल किया कि निकाह कहाँ से और किस तरह से किया जाए, किन अफराद में किया जाए। इमाम ने उसका जवाब तहरीर फरमाया, तुम उससे शादी करो जिसके दीन और अमानत से तुम राज़ी हो, और अगर दीन की बुनियाद पर निकाह नहीं करोगे तो ज़मीन में फितने के सबब बनोगे और फ़साद कबीर का सबब बन जाओगे। इसका मतलब ये है कि निकाह और इज़्दिवाजी ज़िंदगी को
بہترین بنانے کے لیے مال دولت حسن کو بنیاد نہ بنایا جائے بلکہ دین اور کردار کو بنیاد بنایا جائے، اس لیے کہ اگر کریکٹر بہترین ہوتا ہے، دین مضبوط ہوتا ہے تو ازدواجی زندگی کامیاب ہو جاتی ہے۔ اسی لیے امام نے فرمایا کہ اگر بہترین زندگی گزارنا چاہتے ہو تو ایسی جگہ شادی کرو جہاں دین بھی مضبوط ہو اور کردار بھی مضبوط ہو۔ حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نکاح سے متعلق بیان فرما رہے تھے۔ فقام الیہ رجل، ایک شخص کھڑا ہو گیا، فقال یا رسول اللہ بمن نزوجہ، اس نے کھڑے ہو کے سوال کیا، اے اللہ کے رسول ہم کس سے شادی کریں؟ فقال الاکفاء، پیغمبر اسلام نے فرمایا کفو سے شادی کرو۔ فقال یا رسول اللہ ومن الاکفاء، کہنے لگا یا رسول اللہ یہ کفو کون ہے؟ فقال المؤمنون بعضهم اکفاء بعض، پیغمبر نے فرمایا بعض مومنین بعض کے کفو ہیں۔ اب اس حدیث مبارک سے جو بات واضح ہوتی ہے کہ کفو کے لیے ایمان شرط ہے، اگر مومن ہے تو مومنہ کے لیے کفو ہے۔ اگر اس کو معیار قائم کیا جائے تو ازدواجی زندگی ہمیشہ کامیاب و کامران رہے گی، کہ رشتے کے وقت ایمان پرکھا جائے کہ اگر مومن ہے تو اس کا عقد مومنہ سے ہو سکتا ہے۔ اگر اس بات پہ غور کیا جائے کہ ایمان کو شرط بنا کے اللہ نے اس کام کو اتنا آسان کر دیا کہ ساری صلاحیتیں ایک طرف اور ایمان ایک طرف، اگر مومن ہے تو پھر مومن کے لیے وہ کفو ہے۔ اس کے بعد ایک اور حدیث امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من تزوج والقمر فی الاقرب لم یر الحسنہ، جس نے قمر در عقرب میں شادی کی وہ کبھی حسنات دیکھ ہی نہیں سکتا، یعنی ہمیشہ ازدواجی زندگی میں پریشانی آئے گی۔ اس حدیث سے واضح ہوتا ہے کہ نکاح کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایسے دنوں کا انتخاب کریں کہ جب قمر در عقرب نہ ہو۔ اس کی تفصیل آپ کو جنتری میں اور بہت ساری کیلنڈرز میں اور کتابوں میں مل جائے گی، جس کا دھیان رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے، اس طرف متوجہ ہونا لازم ہے کہ جب ہم نکاح کی تاریخ رکھیں تو قمر در عقرب نہ ہو، اس لیے کہ اگر قمر در عقرب میں نکاح ہو گیا تو ازدواجی زندگی کبھی بہتر نہیں ہو سکتی۔ معصومین کے ارشاد کی روشنی میں ازدواجی زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے زوجہ کے ساتھ شوہر کا انس بہت ضروری ہے۔ اگر انس ہے تو ازدواجی زندگی بہترین طریقے سے انجام کو پہنچتی ہے، اور انس احترام سے پیدا ہوتا ہے۔ زوجہ شوہر کا احترام کرے، شوہر زوجہ کا احترام کرے، دونوں کے حقوق ہیں، زوجہ شوہر کے حقوق ادا کرے اور شوہر زوجہ کے حقوق ادا کرے۔ سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ اگر ان چیزوں کو سمجھنا ہے تو سیرت معصومین علیہم الصلاۃ والسلام پر غور و فکر کریں، مطالعہ کریں کہ معصومین نے کیسے زندگی گزاری اور وہ زندگی گزار کے نمونہ عمل بنایا، تاکہ ان کی سیرت پہ عمل کرنے کے بعد ہم اپنی ازدواجی زندگی کو کامیاب و کامران بنا سکیں۔ بیجا فرمائش نہ کریں اور شوہر بھی زوجہ کی تمام ضرورتوں کو پورا کرے، اس تال میل سے زندگی گزارے تاکہ کوئی اختلاف سامنے نہ آئے۔ یعنی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان رشتوں میں ایک دوسرے کو سمجھنا بہت ضروری ہے، نہ آپ انہیں کمتر سمجھیں نہ وہ آپ کو کمتر سمجھیں، اس لیے کہ اگر شریک حیات کہا گیا ہے
تو شریک حیات کے معنی یہ ہیں کہ دونوں کے عمل کے اعتبار سے کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے، اس لیے کہ قرآن مجید میں خود پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا ہے کہ مرد ہو یا عورت ہو، اگر وہ نیک عمل انجام دیں گے تو ہم ان کو حیات طیبہ عطا کریں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمل کے اعتبار سے مرد اور عورت برابر ہیں۔ دیگر مسائل ہیں جہاں پر فوقیت دی گئی ہے مرد کو خاتون پر، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہاں مرد کو ذمہ دار بنایا گیا ہے اور نان و نفقہ شوہر پہ واجب کیا گیا ہے اور اس کی تمام تر ذمہ داریاں دی گئی ہیں۔ جب ذمہ داریاں بڑھائی گئی ہیں تو وہیں پر اس کے اختیارات کو بھی اللہ نے زیادہ کیا ہے۔ تو یہ آپس کا جو تال میل ہے، اس کے ذریعے سے جب زندگی گزاری جاتی ہے تو پھر کوئی اختلاف سامنے نہیں آتا ہے۔ اب آپسی تال میل کی مثال اور نمونہ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو معصومین کی زندگی میں انہوں نے اپنے عمل کے ذریعے سے سمجھایا، اور لاکھوں سلام ولیوں کے ولی، غالب کل غالب، مطلوب کل طالب، علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام، اور شہزادی کبریٰ، شہزادی کونین حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، صدیقہ طاہرہ، عالمہ علیمہ۔ آپ ان کی زندگی کو پڑھیں، سیرت کا مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ شوہر کے حقوق کیا ہیں، زوجہ کی زندگی کیسی ہے۔ مولائے کائنات نے جب بھی معلوم کیا کہ شہزادی آپ جب سے اپنے بابا کے گھر سے میرے یہاں تشریف لائی ہیں، آپ نے کبھی کوئی فرمائش نہیں کی ہے۔ شہزادی فرماتی ہیں کہ میں آپ سے کیا فرمائش کروں کہ جس گھر میں جوانان جنت کے سردار رہتے ہوں، جس گھر میں وہ شخص رہتا ہو کہ آیتیں بے چین ہیں کہ علی عمل انجام دیں، تو ہم اتر کے زمین پہ آئیں، تو ایسے گھر میں مجھے اور کیا چیز کی طلب ہوگی۔ یہ دیکھیں آپ کہ مولائے کائنات جیسا انسان، وہ میرے مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام کہ کائنات پہ جس کا اختیار ہے، اور لوگ چاہتے ہیں کہ مولائے کائنات ان کو عطا کریں، ان کو دیں، لیکن شہزادی اس حق کو نمونہ عمل قرار دے رہی ہیں کہ مولائے کائنات معلوم کر رہے ہیں، مگر شہزادی فرماتی ہیں کہ مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جب ایک مرتبہ ایسی بات ہوئی کہ جب مولائے کائنات نے بہت اصرار کیا تو شہزادی نے پھر فرمایا کہ اگر آپ کی یہ خواہش ہے کہ میں کچھ کہوں اور آپ اس سے خوش ہو جائیں گے تو آپ کی خوشی کا خیال رکھتے ہوئے میں چاہوں گی کہ آپ ایک انار میرے لیے لے کے آئیں۔ اور وہ سارا واقعہ آپ کے ذہن میں ہے کہ مولائے کائنات انار لے کے آئے، اور راستے میں ایک مریض ملا اور اس مریض کو وہ انار دے دیا، اور انار دینے کے بعد مولائے کائنات جب گھر تشریف لائے تو شہزادی نے فرمایا کہ آپ نے کتنے عمدہ انار مجھے بھیجے تھے، اتنے شیریں انار میں نے اس سے پہلے کبھی نہیں کھائے۔ آپ نے غور کیا کہ یہ اس طرح کا تال میل زندگی کا، نہ کوئی شکوہ ہے، نہ کوئی شکایت ہے، نہ کوئی ناراضگی ہے، نہ کوئی اختلاف ہے، بس صرف اور صرف اتنا ہے کہ شوہر مجھ سے راضی ہو جائیں اور مولائے کائنات چاہتے ہیں کہ شہزادی مجھ سے راضی ہو جائیں۔ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ خداوند عالم ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکر گزار ہوں، مشکور و ممنون ہوں قبلہ کی کہ انہوں نے ہمیں انڈیا سے جوائن کیا اور بہت ہی مفید جو ہے وہ ہمیں باتیں بتائی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش یہی ہوتی ہے کہ کسی طرح سے جو ہے وہ ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ کس طرح ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، اور اس معاشرے میں رہنا بھی ہے اور بہت ہی مشکلات بھی ہوتی ہے، لیکن اگر ہم ائمہ معصومین کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر اپنی زندگی گزارے تو ہماری زندگی آسان اور احسن جو ہے وہ طریقے سے گزر سکتی ہے۔ تو بہت شکریہ قبلہ کا۔ جی ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ آپ کے ساتھ آئیڈیز بھی شیئر کی، آپ کے ساتھ سنہری اصول بھی جو ہے وہ ہم نے شیئر کیے، اور ہم نے بہت خوبصورت طریقے سے آپ کو گفٹ پیک کرنا بھی سکھائے ہیں۔ تو اسی طرح ہم اپنے اس سلسلے کو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے بھی جاری و ساری رکھیں گے، جب تک آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔